तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज़ नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ़ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम नहमिया की किताब का मुतालिया कर रहे हैं, जो कि अहद कदीम की तारीख़ी कुतब में से एक है, और आज हम इस किताब के 8वें बाब का मुतालिया करेंगे। और मुझे यकीन है कि आपने पिछले अबवाब से बहुत कुछ सीखा होगा, और अगर आप हमारी पिछली इकसात देखना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट विज़िट कीजिए biblimutalia.com। आपको वहाँ तमाम वीडियो इकसात और तहरीरी मुताले भी मुयस्सर होंगे। प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले मैं खुदा के खादमीन का खैर मकदम करूँगा। भाई इसहाक खुशामदीद, भाई नहमिया खुशामदीद, शुक्रिया और भाई। स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई मैं चाहता हूँ कि आप 8वें बाब से पहले हमें 7वें बाब का एक मुख्तसर खुलासा पेश करें। हमने पिछले बाब में देखा कि शहर पनाह मुकम्मल हो गई और नहमिया ने खादिमों को उनकी जगह मुकर्रर किया। उसने दरबानों को मुकर्रर किया कि वो लोगों के आने जाने पर नज़र रखें, और वो जो दाखिल होते हैं उन्हें अपना नस्बनामा साबित करना पड़ता। यकीनन शहर को दुश्मनों से ख़तरा था जो किसी भी वक्त उस पर कब्ज़ा करके उसे तबाह कर सकते थे। और दरबानों के बाद गाने वाले आते हैं ताकि खुदा की हम्दो सना में गाकर रहनुमाई करें। खुशी और गाने वाले दरबानों के बाद आते हैं ताकि उनसे पहले इसके बाद आते हैं लावी, अपनी उन खिदमात के साथ जिनका ताल्लुक़ हैकल से है। इबादत खुदा उनका घर जो इन खिदमात से मुतल्लिक है। जैसा कि हमने अहबार की किताब में देखा, कहातियों और मुआरियों की खिदमात वगैरह वगैरह हमने इसी 7वें बाब में देखा। उन असीरी से वापस लौटने वालों की फहरिस्त और उनका नस्बनामा देखा, और हमने उन लोगों को देखा जिन्होंने अपने नस्बनामे को साबित किया। चाहे उनके आबाओ अजदाद बहुत साल असीरी में रहे, तब भी उन्होंने अपने नस्बनामे को साबित किया। वो जिन्होंने अपने नस्बनामे को साबित नहीं किया वो कहानत में दाखिल हो पाए, उन्हें कहानत से खारिज कर दिया गया। और हमने इस कहानी में एक अहम रूहानी सबक सीखा है कि हर शख्स को खुदा के साथ अपने रूहानी ताल्लुक़ को साबित करने के लायक होना चाहिए कि वो खुदा के घराना से है। और हम कह सकते हैं कि काम का सिलसिला जारी रहा था। सही भाई नहमिया, मैं 8वें बाब की चंद आयात पढ़ूंगा और फिर आपसे सवाल पूछूंगा। लिखा है, और सब लोग यकतन होकर पानी फाटक के सामने के मैदान में इकट्ठे हुए, और उन्होंने अज़रा फ़की से अर्ज़ की कि मूसा की शरीयत की किताब के जिसका खुदावन ने इसराइल को हुक्म दिया था लाए। और 7वें महीने की पहली तारीख को अज़रा काहिन तौरात को जमात यानी मर्दों और औरतों और उन सब के सामने ले आया जो सुनकर समझ सकते थे, और वो उसमें से पानी फाटक के सामने के मैदान में सुबह से दोपहर तक मर्दों और औरतों और सबों के आगे जो समझ सकते थे पढ़ता रहा, और सब लोग शरीयत की किताब पर कान लगाते रहे। और अज़रा फ़की एक चौबी मिंबर पर जो उन्होंने इसी काम के लिए बनाया था खड़ा हुआ, और उसके पास मत्तित्याह और समा और अनाया और ऊरिया और खिलकिया और मसेया उसके दहने खड़े थे, और उसके बाएं फिदाया और मिसाइल और मिल्किया और हाशूम और हसबदाया और ज़िक्रिया और मुसलाम थे। और अज़रा ने तमाम लोगों के सामने किताब खोली, क्योंकि वो सब लोगों से ऊपर था, और जब उसने उसे खोला तो सब लोग उठ खड़े हुए। और अज़रा ने खुदावंद खुदाए अजीम को मुबारक कहा, और सब लोगों ने अपने हाथ उठाकर जवाब दिया, आमीन आमीन। और उन्होंने औंधे मुंह ज़मीन तक झुककर खुदा उनको सजदा किया।
और यशवा और बानी और सर्बिया और यामिन और अकूब और सबती और हूदिया और मसीया और कलीतिया और अजरिया और युजबद और हनान और फिलाया और लावी लोगों को शरीयत समझाते गए, और लोग अपनी अपनी जगह पर खड़े रहे, और उन्होंने उस किताब यानी खुदा की शरीयत में से साफ आवाज से पढ़ा, फिर उसके मानी बताए और उनको इबादत समझा दी। और नहमिया ने जो हाकिम था और अजरा काहिन और फकी ने और उन लावियों ने जो लोगों को समझा रहे थे, सब लोगों से कहा, आज का दिन खुदावंद तुम्हारे खुदा के लिए मुकद्दस है, ना गम करो ना रो, क्योंकि सब लोग शरीयत की बातें सुनकर रोने लगे थे। फिर उसने उनसे कहा, अब जाओ और जो मोटा है खाओ, जो मीठा है पियो, और जिनके लिए कुछ तैयार नहीं हुआ उनके पास भी भेजो, क्योंकि आज का दिन हमारे खुदावंद के लिए मुकद्दस है, और तुम उदास मत हो, क्योंकि खुदावंद की शादमानी तुम्हारी पनाहगाह है। भाई नहमिया, बहुत ही शानदार बातें हैं। जी, हम चाहेंगे कि आप इन आयात के बारे में हमें कुछ बताएं। यहाँ कौम की तारीख में एक नए मरहले का आगाज हुआ जो असीरी से लौटकर आई है, जिसका आगाज खुदा के कलाम के इख्तियार के राइज होने से हुआ, जो कि तालीम का वाहिद जरिया है, और मैं कहूँगा खुदा के लोगों के बीच उसकी मर्जी का ऐलान है। दरहकीकत ये एक बहुत ही खूबसूरत मंजर है कि तमाम लोग इकट्ठे हैं, तमाम मर्द और ख़वातीन, और वो सब लोग जो कलाम की समझ रखते हैं जमा हैं। और मुझे जिस बात ने मुतासिर किया, उन्होंने अजरा ही से कहा जो फकीहा था शरीयत कि की किताब मूसा लिया। की शरीयत की किताब लाए, जिसे मानने का हुक्म खुदा ने इसराइल को दिया है। ये खुदा के कलाम की तलब थी, और बाइबल कहती है कि शरीयत और शहादत पर नजर करो। अगर वो इस कलाम के मुताबिक ना होगी तो उनके लिए सुबह ना होगी। रूहानी दीनदारी की बुनियाद क्या है? बाइबल की तरफ लौट कर आना। बाइबल की तरफ लौट कर आना, और बस बाइबल को तालीम का जरिया और जिंदगी का कानून बनाया जाए। सारी बाइबल को, सिर्फ बाइबल को, फक्त बाइबल, बिना कुछ घटाए या बिना कुछ बढ़ाए। और फिर एक खूबसूरत मंजर है जो हम अपनी कलीसियाओं में देखने की तड़प रखते हैं कि तमाम लोग, मर्द और ख़वातीन, लड़के और लड़कियां, जहां तक जिसकी समझ थी, हो सकता है कि अजरा ने बच्चों के लिए भी कोई ना कोई इंतजाम किया हो, क्योंकि मैं नहीं जानता, और यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं लिखा, लेकिन लिखा है कि जो खुदा का कलाम सुनते थे वो उसकी समझ रखते थे। और वहाँ ऐसे लोग थे जिन्होंने समझने में उनकी मदद की। ना सिर्फ पढ़ना, बल्कि उस तरीके पर गौर कीजिए जिस तरीके से ये काम किया गया है। अजरा शरीयत की किताब में से कलाम का हिस्सा पढ़ रहा था, और फिर मददगार लोगों के दरमियान चले गए ताकि लोगों को समझाएं, और उन्होंने बाआवाज़ बुलंद उसे पढ़ा, और वाज़ेह तौर पर पढ़ा गया, बुलंद आवाज से। जी, बाआवाज़ बुलंद। लेकिन मददगार भी साथी लोगों के दरमियान गए ताकि उन्हें उन बातों का माफूम समझाएं। मैं चाहता हूं कि कलाम का एक मुतालिया शानदार मंजर है। इबादत जी। में भी इसी तरह किया जाए। मसलन एक हिस्से को पढ़ा जाए और फिर तमाम लोग आपस में बातचीत करें, और फिर सबको सवाल जवाब का मौका दिया जाए ताकि खुदा के लोगों को कलाम की समझ आ जाए। आमीन। इन तमाम आमीन। शानदार मंजर की हैरतकुन बातों के बीच किताब का मरकजी किरदार यानी नहमिया भी मौजूद है। लेकिन नहमिया नए अहदनामे की ज़ुबान में कहा जाए तो एक चरवाहा या निगरान है। भाई, आपकी मुराद कलीसिया में चरवाहे या निगरान के काम से है, या फिर? जी जी, वो लोग जो इस खिदमत सही। को अंजाम देते जरूरी हैं। नहीं कि वो नहीं, मखसूस लोग नहीं, बल्कि अजरा एक फ़की था जो शरीयत की किताब को समझता था, सो वो उसे ले आए। खिदमत में महारत रखना अच्छी बात है। ऐसे लोग हैं जिन्हें खुदावंद ने कई तरह की नेमतों से नवाजा है, लेकिन ये एक अलग मौजू है। लेकिन अजरा इस मामले में सरबराह होने के लिए आया। दूसरी बात यह है कि इससे नए अहदनामे का एक खूबसूरत अक्स नजर आता है। पालूस रसूल ने तिमुथियुस से कहा, जब तक मैं ना आऊं, पढ़े और नसीहत करने और तालीम देने की तरफ मुतवज्जो रहे। हाज़िरीन के सामने बुलंद बाआवाज़ पढ़ना, बुलंद और पढ़ना। ये भी कि उन्होंने वाजिया तौर पर पढ़ा, जैसा कि हमने प्यारे भाई नहमिया से सुना कि उन्होंने उसका महफूम समझा, क्योंकि कुछ अल्फाज मुश्किल भी हो सकते हैं। सो लिहाजा उन्होंने पढ़ा और उन अल्फाजों का मतलब भी समझा था। और जैसा कि हमने समझा कि ऐसे लोग थे जिन्होंने उनकी समझने में मदद की थी, और इस दौर में भी ज़रूरत है। जी, सही। नाज़रीन, एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर हो गए।
दाऊद बादशाह ने कदीम जमाने में खुदा के कलाम के मुतालिक कहा था, मैं तेरी शरीयत से कैसी मोहब्बत रखता हूँ, मुझे दिन भर उसी का ख्याल रहता है। तेरे फरमान मुझे मेरे दुश्मनों से ज्यादा दानिशमंद बनाते हैं, क्योंकि वो हमेशा मेरे साथ हैं। मैं अपने सब उस्तादों से अक्लमंद हूँ, क्योंकि तेरी शहादतों पर मेरा ध्यान रहता है। मैंने हर बुरी राह से अपने कदम रोक रखे हैं ताकि तेरी शरीयत पर अमल करूँ। मैंने तेरे अहकाम से किनारा नहीं किया, क्योंकि तूने मुझे तालीम दी है। तेरी बातें मेरे लिए कैसी शीरी हैं, वो मेरे मुंह को शहद से भी मीठी मालूम होती हैं। तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। मेरा सवाल है, पूछिए। 5वीं और 6ठी आयत में अज़रा शरीयत की किताब को पढ़ता है और हम देखते हैं कि सब लोग खड़े हो जाते हैं, क्यों? और दूसरी बात ये कि जब अज़रा पढ़ रहा था तो उसके साथ लोग क्यों खड़े हुए थे? तमाम लोग शरीयत की किताब पढ़ने पर खड़े क्यों हुए? पहली बात के अंदर बहुत सी बातें हैं। मुझे महसूस होता है कि ये एक तरह की इज्जत और ताज़ीम देना है, और अमूमी तौर पर रूहानी कामों में भले ही वो रूहानी हो, कुछ ऐसे भी काम भी शामिल होते हैं जिनका ताल्लुक जिस्म से होता है। एक शख्स बैठकर भी दुआ कर सकता है और खुदावंद ने इसे मना नहीं किया, लेकिन खड़े होना बेहतर है और बेहतरीन है, और घुटनों के बल होना। रूहानी कामों में जिस्मानी अमल रूहानी गर्म जोशी की हालतों को जाहिर लेकिन करते किसी हैं। खास जिस्मानी काम की पाबंदी नहीं है। मसलन अगर आप खड़े होकर बाइबल पढ़ते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आप बैठे हुए हैं तो भी कोई बुरी बात यकीनन नहीं। किसी जिस्मानी अमल की पाबंदी देखिए, नहीं। मसीहत में ऐसी कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन ऐसे काम हैं जो मोहब्बत में किए जाते हैं। वो ताज़ीम के बाइस खड़े हो गए। दूसरी बात यह है कि जाहिर है कि वो सारा दिन पढ़ने वाले थे, मुझे लगता है खड़े होना एक अच्छी तरबियत थी, क्योंकि अगर वो बैठे हुए होते तो आधे घंटे बाद कुछ लोगों का ध्यान भटक जाता या वो सो जाते। लेकिन गौर और ध्यान के लिए खड़े होना अच्छा है, और वो 6 घंटे तक खड़े 6 रहे। घंटे तक खड़े रहें। और मेरा ख्याल है कि जब कोई रूहानी काम कर रहा होता है तो कोई भी उकताहट अपनी का शिकार घड़ी नहीं होता। नहीं देखता। हाँ, वो इज्तिमा काफी देर रहा। तक रहा कि वो गीत गाना बंद कब करेंगे, तालीम देने वाला कब खत्म करेगा, वक्त खत्म हो गया है। दरअसल भाई आयार, यही बेदारी की शुरुआत है। अगर आप बेदारी चाहते हैं तो बेदारी ये है, बेदारी अपने वक्त, अपने मुकाम और हर एक चीज और हर एक को भुलाकर उसके मुतल्लिक सिर्फ सोचना है। यकीनन मैं ये नहीं कह रहा कि इज्तिमा को ख़त्म नहीं होना चाहिए, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ जब बेदारी आती है और खुदावंद की हजूरी तभी महसूस होती है जब खुदावंद की आमद पर उकताहट जाहिर नहीं की जाती। अफसोस है कि ये इजहार खादमीन की तरफ से तो नहीं, मगर उस शख्स की तरफ से होता है जो उकताहट का शिकार हो जाता है। तो जो लोग अज़रा के साथ खड़े थे वो समझने में लोगों की मदद कर रहे थे, और ये बहुत ही अहम मामला है, और मुझे उम्मीद है कि हमारे प्यारे नाजरीन भी पढ़ते हैं। और ये ज़बरदस्त बात है, कुछ लोग मुझे बताते हैं कि वो बाइबल रोज़ाना पढ़ते हैं। और आपसे एक और अहम सवाल पूछूंगा कि आप जो पढ़ते हैं उसे समझते भी हैं? कुछ लोग मुझसे कहते हैं कि अहम तरीन बात सुबह उठकर और रात को सोने से पहले बाइबल पढ़ना ज़बरदस्त बात है, खुदा आपको बरकत दे। लेकिन क्या आप समझते हैं? क्योंकि कुछ लोग बिना समझे ही पढ़े जाते हैं। हबशी ख्वाजा एक मुखलिस शख्स था और उसने फिलिप्पस से कहा अमाल 8वें बाब में कि ये मुझसे क्यों कर हो सकता है जब तक कोई मुझे हदायत ना करे। मैं दिल से दुआ करता हूँ कि बाइबली मुताला जैसे प्रोग्राम बाइबल को समझने में एक कारामद जरिया बन सकें, और ऐसे तबसरे और खादिम और उस्ताद मौजूद हैं जो उन लोगों की मानिंद हैं जो उनकी मदद करते हैं। सही भाई नहमिया, मैं इन आयात से कुछ ऐसे तरीकों के मुतल्लिक जानना चाहूँगा जो बाइबल पढ़ने और समझने में मददगार हैं। मतलब हमने देखा कि अज़रा और उन लोगों ने लोगों को कलाम समझाने में मदद की, लिहाजा हम भी सीखना चाहते हैं कि हम बाइबल कैसे पढ़ें ताकि हम उसे समझ सकें। दरअसल उसने हमें तफसीलन समझा दिया है। जब अज़रा ने किताब को खोला तो वाज़े तौर पर लिखा है कि अज़रा ने सब लोगों के सामने किताब खोली, और जब उसने सब लोगों के सामने किताब खोली तो सब लोग उठ खड़े हुए और अज़रा ने खुदाए अज़ीम को मुबारक कहा, और सब लोगों ने अपने हाथ उठाकर जवाब दिया आमीन।
اور انہوں نے اوندھے منہ زمین تک جھک کر خداوند خدا کو سجدہ کیا۔ گیت گانے اور حمد و ثنا کا وقت تھا، اور عزرا نے لوگوں کی رہنمائی کی کہ وہ شکر گزاری اور عبادت کے نذرانے خدا کو دیں۔ تو لوگوں نے جواب دیا آمین آمین۔ پھر عزرا نے لوگوں کے سامنے اس میں سے لکھی ہوئی ایک عبارت کو پڑھا، اور اس کے بعد اس نے لوگوں کو اس کا مطلب سمجھایا اور مفہوم سمجھنے میں ان کی مدد کی، تاکہ اس بات کو یقینی بنائے کہ تمام مرد و خواتین نے جو کچھ پڑھایا گیا ہے اسے سمجھا۔ اور عموماً خدا کے کلام کے لیے 5 کاموں کے کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ ہمیں ان کے متعلق بھی بتائیں۔ پہلا، پڑھنا لازم ہے، اور میں اپنے پیارے ناظرین کو خدا کے کلام کو پڑھنے کی تلقین کروں گا۔ مطلب اگر کوئی پرانا عہد نامہ پڑھے گا تو وہ پیدائش سے شروع کرے، وہ 1 2 3 جتنے باب بھی پڑھ سکتا ہے اور سمجھ سکتا ہے وہ پڑھے، تاکہ اسے تمام صورتحال واضح طور پر سمجھ آ جائے اور الہی مکاشفہ سے واقفیت ہو جائے۔ اور اگر وہ نئے عہد نامے سے پڑھتا ہے تو اسے متی، مرکس اور لوکا سے شروعات کرنی چاہیے، اور پھر اس کے بعد اسے اعمال سے پڑھنا چاہیے، اور پھر اس کے بعد خطوط کو۔ یہ ترتیب ہے، اور اسے اس پر غور کرنا چاہیے، نہ کہ صرف پڑھنا ہے جیسے کوئی اخبار یا پھر میگزین پڑھتا ہے۔ ایسا بالکل نہیں، ہمیں کلام کے مزاج کے مطابق چلنا ہے، اور اس کے ہر ایک لفظ پر غور کرنا ہے اور جملے پر دھیان دینا ہے، اور اس کی تفصیلات دیکھنا اور اس کے مطابق چلنا ہے۔ اور پھر جیسا کہ بھائی نے کہا کہ مطالعے میں ہمیں مختلف مبصرین کو پڑھنا ہے، اور میں اس سلسلے کو مسلسل برقرار رکھوں گا۔ اگر مجھ میں کلام کو پڑھنے کی خواہش ہوگی، یہ میرے لیے مشکل نہ ہوگا، اور ہم ایسے پروگرام کے لیے خدا کا شکر کرتے ہیں جس میں ہر روز ایک قسط نشر کی جاتی ہے، اور بائبل کے مطالعے میں تبصرے اور نقشے اور لغت اور فہرست بھی مددگار ہے۔ لغت اور میں کہوں گا فہرست۔ کہ لغت، کلیسیائی مطالعے میں شرکت کرنا اور ان جگہوں کی تلاش کرنا جہاں پر بائبل کا مطالعہ کرایا جاتا ہے، اور کلام کے حصوں کو یاد کرنا بھی بہت اہم ہے۔ اور پھر بائبل میں لکھا ہے کہ میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا ہے تاکہ میں تیرے خلاف گناہ نہ کروں، اور امثال کے 2 باب کی 4 آیت میں لکھا ہے، اور اس کو ایسا ڈھونڈے جیسے چاندی کو، اور اس کی ایسی تلاش کرے جیسے پوشیدہ خزانوں کی۔ مطلب کہ خدا کے کلام کو یاد کرنا اور اسے اپنے دل میں رکھنا۔ لیکن 5ویں اور آخری بات بہت اہم ہے، خدا کے کلام کے مطابق جینا اور اسے عمل میں لانا، اور اسے اپنے ضمیر پر اختیار دینا، تاکہ میرا ذہن اور میری زندگی بدلیں۔ بھائی اسحاق، واضح ہے کہ 10ویں آیت میں کلام نے لوگوں کے دلوں پر چوٹ کی اور وہ روئے۔ میں چاہوں گا کہ آپ اس کے متعلق ہمیں بتائیں، لیکن ایک وقفے سے لوٹنے کے بعد۔ ناظرین، چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ بھائی، وقفے سے پہلے میں نے آپ سے ایک سوال پوچھا تھا۔ خدا کے کلام کا دوہرا اثر ہوا۔ جب لوگوں نے پہلے خدا کے کلام کو سنا، وہ بہت متاثر ہوئے اور رونے لگے، کیونکہ انہیں محسوس ہوا کہ ان کے اور خدا کے کلام کی باتوں کے درمیان بڑا ان کی فاصلہ حالت ہے، میں بھی۔ اور اس حالت میں بھی جس میں وہ جی رہے تھے، اور بعد ازاں انہیں محسوس ہوا کہ انہیں اپنے گناہوں کا اقرار کرنے کی ضرورت ہے اور توبہ کرنے اور خدا کا رحم مانگنے کی، اور یہ خدا کے کلام کو پڑھنے کا پہلا اور درست حصہ ہے۔ اور بائبل مقدس میں خدا کے کلام کے لیے بہت سے نام ہیں۔ اسے آئینہ کہا گیا ہے، اسے چٹان کو زیرہ زیرہ کر دینے والا ہتھوڑا کہا گیا ہے، اور بہت سی اور چیزیں جن سے انہوں نے فیض پایا، لیکن دوسری جانب انہوں نے توبہ کی اور اقرار کیا۔ سو عزرا اور لوگ جو اس کے ساتھ تھے انہیں بتانے لگے کہ آج کا دن مبارک ہے اور انہیں کھانا پینا اور خوشی کرنا چاہیے۔ لیکن پہلے کیا آتا ہے، غم یا خوشی؟ وہ لوگ جو گناہ پر ماتم کیے بنا خوشی مناتے ہیں،
کبھی توبہ نہیں کرتے اور کبھی روحانی خوشی کا تجربہ نہیں کرتے، لیکن بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ خدا پرستی کا غم ایسی توبہ پیدا کرتا ہے جس کا انجام نجات ہے اور اسے پچھتانا نہیں پڑتا۔ میں اپنی بات کا اختتام ایک چھوٹے سے مشاہدے سے کرنا چاہوں گا بھائی جی۔ ایاد۔ بائبل کی طرف لوٹنا ہمیشہ خوشی کا باعث بنتا ہے، اور بدلاؤ کا۔ اور میں دو سادہ باتیں کہوں گا۔ مثال، حبقوق اپنی کتاب میں الجھن کا شکار نظر آتا ہے اور سوچتا ہے، پھر وہ اپنی صدر گاہ میں کھڑا ہوا اور دعا میں خداوند کو ملامت کرنے لگا، لیکن دوسرے باب میں جب اس نے شریعت کی کتاب کو دیکھا اور الہی مکاشفہ کو جانا تو تیسرے باب میں اس نے کہا، چاہے انجیر کا درخت نہ پھولے تو بھی میں خداوند سے خوش رہوں گا۔ اماوس کی راہ پر دو شاگرد بہت افسردہ ہو کر جا رہے تھے، لیکن جب خداوند دلوں ان کے سے آ ساتھ کر لوٹے۔ خدا کے کلام کی باتیں کرنے لگا خوشی کے ساتھ، اور انہوں نے آپس میں کہا کہ ہمارے دل جوش میں نہ بھر گئے۔ جب کلام صحیح۔ حبشی خواجہ پر ظاہر کیا گیا تو لکھا ہے کہ وہ خوشی کرتا ہوا اپنی راہ پر چلا گیا۔ دل سے کلام کی طرف لوٹنا، نہ کہ ظاہری طور پر۔ بالکل صحیح۔ صحیح جی، کسی کا سوال ہے؟ میرا ایک سوال ہے۔ ہم نے 10ویں آیت میں دیکھا کہ لوگ روتے ہیں اور 12ویں آیت میں خوشی کرتے ہیں۔ بتائیے کہ ان کے جذبات میں ایسا فرق کیوں، حالانکہ دونوں بار وہ خدا کا کلام ہی سن رہے تھے؟ جی، خدا کے کلام نے انہیں اداس کیا اور اس کے بعد وہ خوش ہوئے۔ کلام ہی سے غم اور خوشی کیسے پیدا ہوتی ہے؟ دیکھیں بھائی، میں کہوں گا کہ خدا کے کلام کی تعریف عبرانیوں کے 4 باب کی 12ویں آیت میں کی گئی ہے، کیونکہ خدا کا کلام زندہ اور مؤثر ہے۔ اور مؤثر ہے۔ یہاں مؤثر سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد وہ کام کرتا اور روح، جان، بدن پر اثر کرتا ہے جب کوئی خدا کا کلام سنتا ہے، اور روح القدس اس کلام کے مطابق اس کی حالت اور دل اور ضمیر پر ظاہر کرتا ہے۔ تو اگر اس کی حالت اس الہی معیار کے موافق درست نہیں جو اس کلام کے موافق ظاہر کیا گیا، تو کیا وہ پیدا کرے گا؟ بالکل یہ دیندار غم ہے جو توبہ کے واسطے ہے اور اچھے نتائج لاتا ہے۔ اور اگر وہ خدا کے کلام کے مطابق چلتا ہے تو خدا کا کلام مسیح میں اس کے حصے کو اس پر ظاہر کرے گا، اور روح القدس کلام کے وسیلے اس پر مسیح کو ظاہر کرے گا اور اسے خوشی پیدا ہوگی، کیونکہ روح القدس مسیح سے ہی لے کر ہم تک خبریں پہنچاتا ہے صحیح۔ اور ہمارے دلوں کو خوشی سے بھرتا ہے، جیسا کہ نہمیہ نے کہا، کیونکہ خداوند کی تمہاری پناہ شادمانی گاہ ہے۔ تمہاری پناہ گاہ ہے۔ لیکن عموماً میں یہاں پر یہ کہوں گا کہ جذبات ہی سے طے نہیں پاتا کہ حتمی رد عمل کیا ہوگا، بلکہ ہمیں خدا کے کلام کو مد نظر رکھنا ہے اور خدا کے کلام کے مطابق اپنے آپ کو جانچنا ہے۔ اور بدلاؤ بھی بھائی نہمیہ، بدلاؤ بھی خدا کے کلام کو سننے کے بعد ایک پیمانہ ہے۔ دراصل ہو سکتا ہے جب لوگ بائبل پڑھتے ہیں تو ان کے بائبل پڑھنے کا طریقہ ان کے جذبات پر اثر انداز ہو۔ جی، کیا اس اثر کا یہ مطلب ہے کہ بائبل مؤثر ہے، یا حقیقی مؤثر کتاب وہ ہے جو سننے دراصل والوں میں کو کہنا چاہوں بدلتی گا ہے؟ کہ ہم کیسے بدلتے ہیں، میں کلام کے مطابق بتانا چاہوں گا۔ رومیو کے خط کے 12ویں باب میں باب کے شروع میں ہی لکھا ہے کہ اس جہان کے ہم شکل نہ بنو، بلکہ صورت بدلتے جاؤ۔ کیسے؟ عقل نہیں ہو جانے سے۔ عقل نہیں ہو جانے سے۔ اور عقل نہیں کیسے ہوتی ہے؟ یہ خدا کے کلام سے ملتی ہے اور اسی سے زندگی بدل جاتی ہے۔ صحیح بھائی اسحاق، میرا آپ سے ایک آخری سوال ہے۔ چونکہ 8ویں باب کا مرکزی مضمون کلام ہے، سو ہم کلام کے نزدیک ہونے کے لیے چند عملی اقدامات کو جاننا چاہیں گے جسے عزرا نے کیا اور فائدہ اٹھایا۔ یعنی اس نے شروعات ہی میں پہلی 2 آیات میں سے شریعت کی کتاب کو پڑھا، اور دوسری بات 8ویں آیت میں، اور انہوں نے اس کتاب یعنی خدا کی شریعت میں سے صاف آواز سے پڑھا، پھر اس کے معنی بتائے اور ان کی عبارت سمجھا دی، سو انہوں نے انہیں سمجھایا اور ان کی مدد کی۔ سو پڑھنا، پھر تفسیر کرنا، اور پھر لوگوں کی سمجھنے میں سو مدد پڑھنا، کرنا۔ پھر تفسیر کرنا، اور پھر لوگوں کی جی، سمجھنے میں لوگوں کی مدد سمجھنے کرنا۔ میں مدد کرنا۔ تفسیر کرنے سے مراد ہے الفاظ کے معنی بتانا کہ اس کے یہ معنی جی ہے، صحیح۔ اور اس کے لفظی معنی سمجھانا، اور اس حصے میں خداوند ہم سے کیا چاہتا ہے۔ اور آیت 13 میں ہے کہ توریت کی باتوں پر دھیان لگائیں۔ جب وہ عزرا فقی کے پاس دوسرے دن گئے تاکہ وہ انہیں سمجھائے، اور کہانی کے آخر میں لوگ شریعت پر عمل کرنے لگتے ہیں، اور ہم اسے 13ویں باب میں دیکھیں گے۔ جو پڑھتے ہیں ان باتوں کو سمجھ چکے ہیں جو انہیں سمجھائی گئیں۔ اور دیکھیں، یہ بہت اہم قدم ہے کہ لوگ جو پڑھتے ہیں ان باتوں کو سمجھ چکے ہیں جو انہیں سمجھائی جی گئی۔ صحیح، بہت شکریہ۔ کوئی کچھ کہنا چاہے گا؟ جی
ہم نے جانا کہ لوگوں کو کلام سمجھنے کے لیے کسی کی ضرورت تھی۔ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک سادہ شخص جو گھر پر بائبل پڑھتا ہے وہ اسے آسانی سے نہیں سمجھ سکتا اور وہ خداوند کی باتوں کو سمجھنے سے قاصر ہے؟ بڑی اہم بات ہے۔ کیا اس بات کا مطلب ہے کہ عام شخص بائبل کو نہیں سمجھتا، اسے ایک مفسر کی ضرورت ہے؟ بائبل کے کچھ حصے اور حقائق سادہ اور واضح ہیں، جیسا کہ سامری عورت کی نجات کا واقعہ اور نیکودیمس، ایسے سب واقعات واضح ہیں، اور خداوند نے انہیں سادہ رکھا تاکہ لوگ خود سے مسیح تک پہنچ سکیں۔ بائبل کے ذریعہ ایسا ممکن ہے تاکہ وہ سب ان نجات سے پا نجات سکیں۔ پالے گا۔ لیکن بائبل خود کچھ کہتی ہے کہ اس کی کچھ باتیں سمجھنے میں مشکل ہیں، اور خدا نے کلیسیا میں استادوں کو مقرر کیا، کیونکہ خداوند نے عزرا جیسے لوگوں کو مقرر کیا جو شریعت کو سمجھتے تھے۔ اس مقصد کے لیے کبھی کبھار ایک ایماندار یہ کہہ سکتا ہے کہ وہ بائبل کا مطالعہ خود سے کرنا جانتا ہے اور خود سے تفسیر کر سکتا ہے۔ یہ خطرناک ہے اور یہ غلط تفسیر اور وضاحت کو جنم دیتی ہے۔ بائبل کی تفسیر کرنے کا ایک خاص طریقہ اور یہ ہے ایک اور ایک نعمت ہے۔ خاص طرز ہے۔ تعلیم ایک لیکن ہر نعمت کوئی یہ ہے۔ کام نہیں کر سکتا ہے۔ خداوند نے دیکھیں کلیسیا بھائی کو آیات، استادوں سے محروم نہیں استاد جو رکھا۔ تعلیم دیتا ہے، صحیح۔ بالکل صحیح، سچائی کے کلام کی صحیح طور پر تقسیم وہی شخص کر سکتا ہے جو باتوں کو سمجھ سکتا ہے۔ زبردست۔ سو خداوند نے کلام کو بہت ہی واضح کر دیا ان کے لیے جو نجات پانا چاہتے ہیں۔ کلام میں نجات کے راستے کو سمجھایا گیا ہے، لیکن تعلیم کے کچھ حصوں میں استادوں کی ضرورت ہے، اور خداوند نے کلیسیا کو کلام سمجھانے کے لیے استاد عطا کیے۔ سو مہمانوں کے پاس چلتے ہیں اور جانتے ہیں انہوں نے آج کیا سیکھا۔ خدا کے کلام کا جلال۔ خدا کا کلام حیران کن کام کرتا ہے۔ جب میری زندگی میں مسلسل ان باتوں کا عمل دخل رہے گا جنہیں میں پڑھتا ہوں تو یقیناً میں مسرور رہوں گا، روح القدس میرے اندر خوشی پیدا کرے گا۔ ہم نے سیکھا کہ کلام کو پڑھ لینا کافی نہیں، بلکہ ہمیں اس پر غور کرنا، اس کا مطالعہ کرنا ہے اور اس کے حصے کو یاد کرنا ہے تاکہ ہم اسے جنگ میں استعمال کر سکیں اور آخر میں اس کا اطلاق اپنی زندگی میں کر سکیں۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ خادمین کا بھی شکریہ، خداوند آپ کو برکت دے۔ عزیز ناظرین، جیسا کہ آج ہم نے دیکھا کہ خدا کے کلام کا لوگوں پر کیا اثر ہوا کہ وہ اپنی بدکاری کی حالت پر ماتم کرنے لگے، لیکن بعد ازاں انہوں نے خوشی منائی۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ واحد کتاب جسے ہم خدا کی کتاب کہہ سکتے ہیں، وہ جو اثر کرتی اور بدلتی ہے۔ اثر سے میری مراد موڈ نہیں ہے کہ آپ اسے سن کر ہنسنا یا رونا شروع ہو جائیں، بلکہ وہ کتاب جو خدا کی طرف سے آئی ہے وہی زندگیوں کو بدل سکتی ہے۔ وہ کتاب جسے پڑھنے کے بعد آپ لوگوں سے ہمدردی رکھتے ہیں اور محبت رکھتے اور ان کی مدد کرتے ہیں، دشمنوں سے بھی محبت رکھتے ہیں۔ لیکن میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں خدا کی کتاب کے سامنے ہوں اور اسے پڑھنے کے بعد میں لوگوں سے نفرت رکھتا اور انہیں قتل کرتا ہوں، کیونکہ بائبل مقدس خدا کی کتاب ہے اور یہ دلوں کو بدلتی ہے اور تاریکی سے نور میں لاتی ہے۔ بائبل سے متعلق مزید جاننے کے لیے آپ ہمیں خط لکھیے۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ أحببت أن سيدي يسمع صوتي ودعائي ويستجيب طلباتي، فهو مخلصي رجائي، أمل نحو أذنه، لذاك أدعوه أنا مدة عمري كلها، فهو الإله ربنا۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔